اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ شکر بجا لاتے ہوں گے۔ آج ہم صحیفہ انقلاب اس عظیم الشان کتاب کا اگلا سبق ہم پڑھنے لگے ہیں تاکہ ہم اس پیاری کتاب کو بغیر اغلاط کے، بغیر اشکال کے ہم پڑھنے کے قابل ہو سکے۔ پچھلے لیسن میں ہم نے بات کی تھی حروف تہجی کی، اور اس کے ساتھ صرف 2 الفاظ کو ہم نے سیکھا تھا، جو ہے تا اور تو۔ تو آج ہم اس کے آگے مزید چلیں گے اور ایک دفعہ پھر ہم لیکن حروف تہجی کو پڑھیں گے ضرور، تاکہ یہ ہمارے ذہن نشین ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف یا حمزہ، با، تا، سا، جیم، ہا، خا، دال، زال، را، زا، سین، شین، صاد، داد، تو، زو، عین، غین، فا، قاف، کاف، لام، میم، نون، واو، ہا، حمزہ اور یا۔ پچھلی دفعہ ہم نے با، آگے تا اور تو کی آوازیں پڑھی تھی ہم نے۔ تا اور تو، تا تارک اور تو تورک۔ آج ہم اگلا لفظ لیں گے۔ جیم کی آواز جیم جیسی ہوتی ہے، سا کی ہوتی ہے سا، سین اور صاد کے درمیانی، سو، سو، سمر، سمر۔ آگے جیم، جیم کی آواز ہوتی ہے جارب، جرب۔ آگے ہا، حرب، خا، خط، خال۔ آگے دال اور زال، را اور زا، یہ سین اور شین، صاد۔ آج ہم سین اور صاد کی آواز میں فرق کریں گے۔ یہ دیکھیں، سین اور صاد۔ اب یہ سیٹی کی آواز ہے، جیسے ہم سیٹی مارتے ہیں تو ہمارے منہ سے یہی ایسی آواز نکلتی ہے۔ تو یہ سین کی جو آواز ہے، یہ سیٹی کی آواز ہے، سین، سین۔ اور جو صاد ہے، یہ جیسے تو ہم نے بولا تھا، اسے صاد، یہ موٹی آواز ہے، صاد، صاد، سین، صاد۔ اب ہم اس کے کچھ الفاظ دیکھ لیتے ہیں۔ سین، با، باسیتن، باسیتن، باسیتن۔ تن نہیں، تن، کیونکہ تو کی آواز ہے، باسیتن۔ اس کے بعد ہے
सिरात, सिरात, जैसे उर्दू में हम बोलते हैं पुल सिरात, पुल सिरात, जैसे सिरातल्लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दॉल्लीन। अब सिरात, अब सीन की और स्वाद की आवाज में क्या है? सीन बारीक आवाज है और स्वाद मोटी आवाज है। सौद, सौद, सौद। और सीन, सीन, सीन। आज हम इसके अलावा एक और हम चीज सीखेंगे जिसके लिए ये हमने हरूफ तहज्जी को हमने पढ़ा। अलिफ या हमजा, बा, ता, सा, जीम, हा, खा, दाल, जाल, रा, जा, सीन, शीन, सौद, दौद, तो, ज़ो, आइन, गाइन, फा, कॉफ, कफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमजा और या। हमारे जो बच्चे हैं और बड़े वो कैसे पढ़ते हैं? अलिफ बा ता सा, लंबा नहीं करना। अलिफ बा ता सा जीम हा, ऐसे। क्यों? कि इतनी लंबी आवाज जब हम उसके ऊपर हरकत लगाते हैं, आपको पता है हरकत 3 है, जेर, जबर और पेश। ये जबर है, ये जेर है और ये पेश है। इसको अरबी में फतह, दमा और कसरा भी बोलते हैं। अब असल जो मसला मैंने अभी आपको बताया कि अलिफ बा ता सा जीम हा खा ऐसे पढ़ना है। अगर वैसे पढ़ना है तो किसी हरकत के बगैर हम इसको लंबी आवाज नहीं करेंगे। और जब इसके ऊपर हरकत आ जाएगी तो हमजा जबर आ, बा जबर बा, ता जबर ता, सा जबर सा, जीम जबर जा, हा जबर हा, खा जबर खा, दाल जबर दा, जाल जबर जा, रा जबर रा, जा जबर जा, सीन जबर सा, शिन जबर शा, सौद जबर सौ, दो जबर दो, तो जबर तो, ज़ो जबर ज़ो, आइन जबर आ, गाइन जबर गा, फा जबर फा, कॉफ जबर कौ, कैफ जबर कै, लाम जबर ला, मीम जबर मा, नून जबर ना, वाव जबर वा, हा जबर हा, हमजा जबर आ और या जबर या। यानी जो थोड़ा सा हम लंबा करते हैं, अब इसमें 3-4 किस्म की लंबाई है। एक सबसे ये दमा है, उसके बाद खड़ी जबर है, उसके बाद छोटी मद है, उसके बाद बड़ी मद है। जो ये दमा है इसकी जो आवाज है जैसे एक उंगली, जैसे हम एक उंगली खोलते हैं इतनी मुद्दत के लिए होती है। जैसे अलिफ जबर आ बस। और अगर खड़ी जबर हो, अलिफ खड़ी जबर आ लंबा हो गया, अलिफ खड़ी जबर आ और अलिफ जबर आ, अलिफ जबर आ और अलिफ खड़ी जबर आ। और अगर ऊपर छोटी मद हो तो आ और बड़ी मद हो तो आ। इतना इसके लिए मुद्दत चाहिए। इसलिए आज हमारा सबक आज हम यहीं पे खत्म करते हैं ताकि बहुत ज्यादा लेंथी ना हो जाए। आपको ये पता चला आज के सबक में हम खुलासा करते हैं कि किस तरीके से वैसे हरूफ तहज्जी हमने कैसे पढ़ने हैं, और जब उसके ऊपर कोई हरकत लग जाए तो उसकी आवाज थोड़ी सी लंबी हो जाती है।
حمزہ با تا سا جیم ہا خا دال زال را زا سین شین صاد ضاد طا ظا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا. اور اگر اوپر کسرہ لگ گئی تو حمزہ زبر آ با تا سا جا ہا خا دال زا را زا سا شا صا ضا طا ظا آ غا فا قا کا لا ما نا وا ہا آ یا. اتنی سی یہ بیسک بات اپنے ذہن میں رکھیں. انشاءاللہ ہم اس سے اگلا پھر لیسن کو مزید کنٹینیو کریں گے تاکہ اور بہت سی باتیں آپ کے ذہن نشین